वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं आप हज़रात के सामने अल्हम्दुलिल्लाह ज़ोहर से पहले 4 सुन्नतें मौक़दा पढ़ी जाने वाली इनका प्रैक्टिकल तरीका आपकी बारगाह में रखना चाहता हूँ। प्यारे भाइयों, इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदका जारिया समझ कर दूसरों तक शेयर ज़रूर करना है। प्यारे भाइयों, आइए चलते हैं। सुन्नत मुअक्कदा यानी कि 4 रकत वाली ज़ोहर से पहली पढ़े जाने वाली इनका तरीका क्या है, सूरतें कौन सी पढ़ेंगे, नीयत कैसी करेंगे। प्यारे भाइयों, बिल्कुल आसान तरीका आपकी बारगाह में रखना चाहता हूँ, बिल्कुल इंतहाई आसान। प्यारे भाइयों, सबसे पहली बात, सुन्नत मुअक्कदा किसे कहते हैं कि जिसकी ताज़ीम मेरे और आपके आका मदीने वाले मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की हो, और इसकी ताज़ीम मेरे आका ने की है। और उलमा ने किताबों में लिखा है कि जो बंदा सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ देता है वो हो सकता है कि क़यामत के दिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत से महरूम कर दिया जाए। तो आपने महरूम नहीं होना, आपने ये सुन्नतों को ज़रूर पढ़ना है। सुन्नत मुअक्कदा कौन कौन सी हैं, आप समझदार हैं। फजर से पहले 2, ज़ोहर से पहले 4, ज़ोहर के बाद 2, मगरब के बाद 2 और इशा के बाद 2। ये 12 रकतें बनती हैं। इनका बहुत ज़्यादा अजर है, इनको आपने कभी भी नहीं छोड़ना। इनको कभी कभार कभी हो जाए, कहीं आप सफ़र पे हैं या आगे पीछे हैं, या मौका ऐसा बन गया है कि आप सुन्नत, आपके पास टाइम नहीं है और आपने सफ़र करना है, जैसे भी है प्यारे भाइयों, आप समझते हैं। प्यारे भाइयों, सूरतें जो भी आपको आती हैं आप पढ़ सकते हैं। 4 रकतों में आप सूरतें पढ़ेंगे और तरतीब वार पढ़ेंगे। जो पहली पढ़ेंगे इसके बाद अगली रकत में उसके बाद वाली पढ़ेंगे, उसके बाद वाली, फिर उसके बाद वाली पढ़ेंगे। ठीक है जी प्यारे भाइयों। अब आप आते हैं यानी कि नीयत की तरफ। प्यारे भाइयों, नीयत है दिल के पुख्ते इरादे का नाम। ज़बान से कहना फ़र्ज नहीं, वाजिब नहीं, ज़रूरी नहीं। अगर को कहना चाहे तो इस तरह मैं पंजाबी में बता देता हूँ ताकि आपको जो है ना बिल्कुल आसानी हो जाए। 4 रकत नमाज सुन्नत ज़ोहर पढ़नी अल्लाह ताला के वास्ते, मुंह तरफ खाना काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर, ये आपने नीयत करनी है। नीयत हमने कर ली है प्यारे भाइयों। अब इनका तरीका बताने जा रहा हूँ, तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। अल्लाहु अकबर। इस जगह पे दोस्त अब आप पहली गलती करते हैं, वो कौन सी गलती है? औज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं या बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना, यानी कि सना पढ़नी है आपने। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अल्लाहु अकबर। 3 मरतबा तस्बीहात पढ़ेंगे, 5 मरतबा पढ़ेंगे, जितना आपका दिल चाहे। सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम। समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द रब्बना वलकल हम्द। तीनों जुमलों में से जो आपका दिल चाहे आप आसानी से पढ़ सकते हैं। बेहतर ये है अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। दिल करे तो दुआ पढ़ लें, अल्लाहुम्मा अगफिरली, ना करे तो कुछ हर्ज नहीं। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। यहाँ भी दोस्त आप गलती करते हैं, औज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाह नहीं पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाह से अपनी रकत का आगाज़ करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी इसको मुकम्मल। वलद्दाल्लीन यहाँ तक पढ़ेंगे। आगे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, आगे
اگلے والی صورت پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، جو پیچھے پڑھی ہے اس سے آگے والی۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، 3 مرتبہ 5 مرتبہ۔ سمیع اللہ لمن حمدا ربنا لک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہم اغفر لی۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ یہ ظہر سے پہلے جو 4 رکعت والی سنت موقدہ ہے وہ پڑھی جانے لگی ہے پیارے بھائیوں، تو یہ اتحیات عبدہ و رسول تک ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ بسم اللہ پڑھیں گے، تیسری رکعت شروع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، کم سے کم 3 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سمیع اللہ لمن حمدا، اللہم ربنا ولک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہم اغفر لی۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ یہ چوتھی رکعت ہے میرے پیارے بھائیوں۔ بسم اللہ سے یہ اس کا آغاز کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ سمیع اللہ لمن حمدا ربنا ولک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہم اغفر لی۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ بھی آدمی غلطی کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں میرے پیارے بھائیوں، یعنی کہ بسم اللہ پڑھتے ہیں، یہاں پہ ہم بسم اللہ نہیں پڑھیں گے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ تشہد، ٹھیک ہے جی، اس کے آگے درود ابراہیمی، اس کے بعد دعائے مسورہ، اور ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، اور ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو میرے پیارے بھائیوں، یہ تھی نماز ظہر سے پہلی پڑھے جانے والی 4 رکعت والی سنت مؤکدہ۔ پیارے بھائیوں، میں نے بالکل آسان کر کے آپ کی بارگاہ میں رکھ دیا ہے۔ انشاءاللہ میرے چینل کا آپ وزٹ کریں۔ انشاءاللہ نماز فجر سے لے کر 5 نمازیں اور نفلی تمام عبادتیں اور دیگر مسائل نماز کے حوالہ سے کوئی بھی آپ کو سوال کرنا ہو، آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، میں اس کا جواب آئندہ ویڈیو میں ضرور دوں گا۔ آئندہ ویڈیو میں انشاءاللہ میں ضرور آپ کو سنت غیر مؤکدہ کا طریقہ بتاؤں گا پریکٹیکل۔ جلدی ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔